जरा जोर से बोलो, जरा ऊंचा बोलो, हमें जान से प्यारा। जो भी जीतेगा पाकिस्तान जीतेगा। Good evening and welcome to Tonight with Faria. PSL final, दहशतगर्द हार गया, पाकिस्तान जीत गया. Let's take a look at the headlines tonight. Congratulations पाकिस्तान, क्रिकेट के जुनून ने दहशतगर्दी के खौफ को शिकस्त दे दी. PSL पर कौम ने यकजहती का मुजाहरा करके दुनिया को अमन का पैगाम दिया. PSL के खिलाफ भारत के तमाम हथकंडे नाकाम. इमरान खान दावत के बावजूद PSL का फाइनल देखने क्यों नहीं आए? मनी लॉन्ड्रिंग से पाकिस्तान को सालाना 10 अरब डॉलर का नुकसान, जिम्मेदार कौन है? पूछेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर से. मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर जावेद अब्बासी से. साबिक टेस्ट क्रिकेटर मोहसिन हसन खान से. और PSL के चेयरमैन नजम सेठी से. And a very warm welcome to the show. Big day for Pakistan. PSL फाइनल में पेशावर ज़ल्मी कामयाब हो गई, मगर हकीकत यह है कि जीत सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की हुई. किस तरीके से प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, कहां प्रोपेगेंडा किया जा रहा था? लेट्स टेक अ लुक. भारत में क्या हुआ? फाइनल बनाने वाली क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीम के विदेशी खिलाड़ियों ने लाहौर जाने से इनकार कर दिया है. और तो और कोई विदेशी कमेंटेटर भी लाहौर जाकर अपनी जिंदगी कि आखिरी कमेंट्री करने का रिस्क लेने को तैयार नहीं हुआ. बस यहीं से पाकिस्तानी क्रिकेट का सियापा शुरू हो गया है. पाकिस्तान में क्रिकेट की महफिल सजने से पहले ही सियापा हो गया. क्वेटा ग्लैडिएटर्स के विदेशी खिलाड़ी केविन पीटरसन, काइल मिल्स और ल्यूक राइट ने फाइनल मैच खेलने के लिए लाहौर जाने से कन्नी काट ली. इंग्लैंड के ऑलराउंडर ल्यूक राइट ने ट्विटर पर अपनी भावनाएं व्यक्त करते हुए लिखा, क्रिकेट के खेल को मैं अपने परिवार से ऊपर नहीं रख सकता. PSL का मामला उस वक्त सियासी रंग इख्तियार कर गया जब इमरान खान ने फाइनल लाहौर में करवाने को पागलपन करार दिया. इस बयान को अवाम में ज्यादा पसंद नहीं किया गया, मगर इमरान खान न सिर्फ अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे बल्कि उन्होंने लाहौर में फाइनल देखने से भी माजरत कर ली. उसकी वजह क्या थी? लेट्स वॉच इमरान खान. मैच पे तो मैं कहता हूँ अगर यानी इतना मुश्किल ना होता हुआ मैच जाने पे कि 2 मील गाड़ी खड़ी करके, तो मैं खुद भी चला जाता अगर लाहौर में होता. मैंने मैच पे जाना चाहिए लोगों को. मैं फिर से रिपीट करता हूँ, किसी को रोका नहीं है. और अगर पेशावर के लोग हैं, KP के लोग हैं, वो अगर पेशावर की टीम को बैक करना चाहिए तो जाना चाहिए. मैं बात कुछ और कर रहा हूँ कि इससे ये कहना कि इंटरनेशनल क्रिकेट आ जाएगी, मेरे ख्याल में इंटरनेशनल क्रिकेट को और डरा दिया इन्होंने. एंड यही सवाल है कि मैच हो गया, जबरदस्त तरीके से हो गया, आगे इम्प्लीकेशंस क्या हैं, क्यों इतना अहम था ये मैच? लेट्स वॉच दिस रिपोर्ट. क्रिकेट पाकिस्तानियों के लिए सिर्फ एक खेल नहीं बल्कि एक जुनून का नाम है. दहशतगर्दी की वजह से गुज़िश्ता 8 साल से पाकिस्तान में आलमी क्रिकेट नहीं हो सकी. पाकिस्तान के स्टेडियम वीरान पड़े थे, मगर PSL की सूरत में कौम को एक बार फिर क्रिकेट से अपनी वालेहाना वाबस्तगी के इजहार का मौका मिला. दहशतगर्दी की नई लहर के बावजूद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और हुकूमत ने PCL का फाइनल लाहौर में कराने का फैसला किया. इस फैसले को इमरान खान ने पागलपन करार दिया. कुछ और हलकों ने भी इसे सिक्योरिटी रिस्क कहा, मगर अवाम की बड़ी तादाद ने इसे सराहा और फाइनल के टिकटों के हुसूल के लिए लंबी लंबी कतारें देखने में आईं. कल फाइनल के दौरान पाकिस्तानी कौम का जोश और जज्बा काबिले दीद था. हम इस मैच से दुनिया को अमन और भाईचारे का और पाकिस्तान में क्रिकेट लवर का पैगाम देंगे कि ये क्रिकेट से प्यार और खेलों से प्यार करने वाली दुनिया है. हमें कोई भी
अपनी किसी भी किस्म से दहशतगर्दी से हमें नहीं दबो सकता। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि यहाँ पे मुझे टिकट भी मिला है और मैं मैच देखने का मौका मिलेगा, बहुत खुशी। ऐसी फीलिंग्स होती हैं जब हमारे मुल्क में क्रिकेट नहीं होती या इस तरह का फेस्टिवल, और क्रिकेट एक ऐसी गेम है कि जो पूरी कौम को मुत्तहद कर देती है। फॉरेन प्लेयर्स आ रहे हैं, ये चीज़ बहुत अच्छी है। इस चीज़ को हम लोग दिखाना चाहते हैं कि जो हम लोग पाकिस्तानी है, इट्स अ पीसफुल कंट्री। दहशतगर्दों अब बहुत हो गया, बस अब हम एक हो गए हैं, हम एक हो गए हैं, हम एक हो गए हैं, नहीं छोड़ेंगे, हम अपना सुकून बर्बाद नहीं करेंगे। PSL की कामयाबी ने साबित कर दिया कि कौम दहशतगर्दों से खौफजदा नहीं और पाकिस्तान में आलमी क्रिकेट का मुस्तकबिल रोशन है। And I'll start with you, Asad Umar साहब. Thank you very much for being on the show. आपने ट्वीट भी की, आपका स्टांस भी फर्क था, इंडिविजुअल स्टांस था पार्टी से अपनी और PSL। ये पार्टी इशू कैसे हो गया कि मैच देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए, मैच कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए? कोई पॉलिटिकल इशू थोड़ी था, एक पर्सनल ओपिनियन थे, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट ओपिनियन थे। जी मेरा और इमरान खान के ओपिनियन में फर्क था इस इशू के ऊपर। बट कंसिडरिंग कि आपकी पार्टी लीडर ने बड़ा ओपनली ट्वीट भी किया, तो इट्स अ गुड साइन कि आपकी पार्टी में आप बात कर सकते हैं, अपने ओपिनियन अलग दे सकते हैं, बट था अलग अलग नहीं, वही तो बोल रहा हूँ, ये तो पॉलिटिकल इशू नहीं है ना, यहाँ पे अलग था। It was made political sir, जब आपके लीडर ने ट्वीट किया। नहीं खैर वो मैं बस बहस में नहीं पढ़ूंगा किसने इसको पॉलिटिकल कर दिया, लेकिन कोर पॉलिटिकल इशू पे हमारे डिफरेंट ओपिनियन होते हैं, राइट, और हम पब्लिकली पोजीशंस लेते हैं। ये सियासी, मैंने कल यही ट्वीट किया था, मैंने कल यही ट्वीट किया था, मैंने कहा ये डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टी है, ये मुगलिया दरबार नहीं है जैसे कुछ और हैं यार, एक अपना अपना ओपिनियन होता है जी, बिल्कुल। बल्कि ये था अच्छी चीज और ऐसी, बट यहाँ पे कोई पॉलिटिकल इशू वो होता है, एक कोर कमेटी मीटिंग होती, उस कोर कमेटी में बहस होती, मैच को सपोर्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, उन्होंने एक अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्रेस किया, उससे कुछ लोग इत्तेफाक करते हैं पार्टी के अंदर, कुछ लोग नहीं करते, जिस तरह पाकिस्तान में कुछ लोग इत्तेफाक करते हैं, नॉन PTI लोगों ने इत्तेफाक किया उनमें से कुछ लोगों ने उस व्यू को। सो बेसिकली इसको नहीं करते सियासी तो बेहतर नहीं था। मैं वही तो बोल रहा हूँ, आपने सियासी, आप मैं बता रहा हूँ, आप सियासी इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि एक पॉलिटिकल लीडर ने कहा था, ठीक है ना, इसलिए वो सियासी हो गया, अदरवाइज बात क्रिकेट की हो रही थी सिर्फ, और अगर आप उसका पर्सपेक्टिव भी देखें उस बयान का तो क्रिकेट के बारे में था। तो हम आपके ओपिनियन पे आ जाते हैं, आपका ओपिनियन क्या है? मेरा ओपिनियन ये था जी, मैंने पहले ये कहा था कि अगर हम दो काम करने में कामयाब हो जाएं तो ये बहुत अच्छा एक काम हो जाएगा, पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा पैगाम हो जाएगा। एक कि हम सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकें जिंदगी मफलूज किए बगैर, और दूसरा ये कि तमाम प्लेयर्स ना आए, चंद अच्छे प्लेयर्स जो हैं वो आ जाएं मैच खेलने के लिए। मेरे ख्याल में दोनों काम अचीव हो गए कल, तो बहुत अच्छा हमारा जबरदस्त काम हो गया। सो हम फिर कंग्रेचुलेट किसको करें? मैंने ये कल भी बोल चुका हूं, मैं जो भी इन्वॉल्व था इसको ऑर्गेनाइज करने के लिए, चाहे वो क्रिकेट बोर्ड था, प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, फेडरल गवर्नमेंट की एजेंसी थी, सबको कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए कि उन्होंने एक अच्छा काम किया। को भी कर दे। मेरी आखिरी खबरें आने तक नजम सेठी साहब PCB के तो आप अगर नजम सेठी को कहती हैं कि वो इंडिविजुअली अलग है, PCB अलग है, तो चलो हम दोनों को कर देते हैं। So everybody needs congratulations। और PTI में भी हमने अच्छी बात देखी कि डिसेंट है, आपस में आप इख्तलाफ करते हैं, मगर आपकी राय फिर ठीक मान लें हम, खान साहब से थोड़ी सी कैलकुलेशन गलत हो गई इस मामले में। ये तो खैर इट्स मैटर ऑफ ओपिनियन है, जजमेंट की बात होती है। देखें जजमेंट कॉल होती है, जजमेंट कॉल जो है कल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा हो गया। खुदा ना खास्ता कल अगर हो जाता कोई वहां पे एक छोटा मोटा धमाका हो जाता, अल्लाह ना कहे सर, बट स्टिल लेकिन अगर हो जाता तो बहुत सारे लोगों का यही ओपिनियन होता कि देखा हमने पहले कहा था, इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। तो मैं ये बोल रहा हूँ इसमें गलत और सही नहीं है, एक जजमेंट कॉल है, वो जजमेंट कॉल जो है हमारे कुछ हम जैसे लोगों की ठीक हो गई कि ये अच्छा काम हो गया। राइट, मोहसिन खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। मोहसिन खान साहब, कितना अहम था कल का मैच और क्या हमने उससे नतीजा अखज़ कर सकते हैं फॉर क्रिकेट इन पाकिस्तान? फरिया, सबसे पहले आपको असद उमर भाई को सलाम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम पहली बात तो थैंक यू फरिया, मैं ये कहूँगा, देखिए लेट्स फेस द फैक्ट्स। कल मैं अल्लाह से दुआ कर रहा था कि सब कुछ खैरियत से हो जाए, कोई गड़बड़ ना हो, बम क्या कोई पटाखा ना फूटे। इसका टोटल क्रेडिट अल्लाह के बाद जाता है हमारी फोर्सेस को, उसके बाद हमारे रेंजर्स को, हमारी पुलिस को और इंतज़ामिया को, और वो कुछ हो गया। उसके आगे अगर आप बात करती हैं क्रिकेट की, तो देखिए मैं बात करूँगा फर्स्ट एज अ पाकिस्तानी, देन एज अ क्रिकेटर, लेकिन ऑल्सो एज अ क्रिकेटर। एक कल एक क्लब क्रिकेट का मैच था, इसको हम क्लब लेवल का मैच कह सकते हैं। इवन जब दुबई में ये हो रहा था फाइनल से पहले,
تو اس میں جو پلیئرز انوالو تھے اوورسیز پلیئرز یا تو وہ ریجیکٹڈ پلیئرز تھے یا پھر ریٹائرڈ پلیئرز تھے، تو وہ بھی کوئی اتنا بڑا کوئی مارکا نہیں تھا. لیکن یہ ضرور ہے چلیے آپ نے پی ایس ایل کرا لیا، جبکہ فرسٹ پی ایس ایل میں یہ اناؤنسمنٹ ہوا تھا کہ اب سیکنڈ پی ایس ایل پورا پاکستان میں کرایا جائے گا. اور وہاں پھر اب کیا ہوا کہ وہاں تک آخر تک جا کے آپ نے دیکھا. بلکہ مجھے ایک بات سنی میں نے کہیں، مجھے بہت ہنسی آئی اس بات پہ کہ پی ایس ایل کی کمیٹی کی طرف سے پلیئرز کو جب آدھا ٹورنامنٹ ہو گیا تو ان سے کہا کہ بھائی وہ ہم فائنل پلان کر رہے ہیں لاہور میں یا پاکستان میں کہیں پہ بھی. تو وہ ہنسے اور انہوں نے کہا لیٹس سی whether we get to that stage or not. And what exactly happened when they got to that stage, اس میں سے 90% لوگ بیک آؤٹ کر گئے. اس لیے بیک آؤٹ کر گئے کہ اگر یہ چیز جب ساری چیزیں دیکھیے، یہ جو پلیئر آیا تھا باہر کا، ویسٹ انڈیز کا ہو یا آسٹریلیا کا ہو یا ساؤتھ افریقہ کا ہو، وہ گورنمنٹ کانٹریکٹ پہ یا اپنے کرکٹ بورڈ کے کانٹریکٹ پہ نہیں آتا، وہ پرائیویٹ کانٹریکٹ پہ آتا ہے. ہمیں چاہیے تھا کہ یہ ٹورنامنٹ شروع ہونے سے پہلے ایک کانٹریکٹ بنواتے اور ان سارے اوورسیز پلیئرز کو کہتے کہ بھائی یہ کانٹریکٹ ہے کہ ہم آخری 4 میچز یا آخری میچ ایون فائنل ہم پاکستان میں کرانا چاہتے ہیں فار اے گڈ ول. یہ سائن کروا لیتے ان سے. آئی ٹیل یو واٹ، ہو سکتا ہے اسی وقت وہ سارے پلیئر وہاں سے واپس چلے جاتے، اور اگر نہیں جاتے تو پھر ان کو آنا پڑتا، اس لیے کہ آپ کانٹریکٹ باؤنڈیڈ ہو جاتے. اب یہاں پہ ایک اور امپورٹنٹ چیز میں یہی کہتا چلوں کہ دیکھیے ہم 2 مقصد تھے اس میچ کا، کل کے میچ کا. ایک تو اللہ کا بہت بہت میں شکر ادا کرتا ہوں ایز اے پاکستانی کہ سب خیر و عافیت سے سب کچھ ہو گیا ٹھیک ٹھاک. لیکن اس کے 2 مقاصد تھے. ایک یہ کہ آپ دنیا کو میسج دیں کہ پاکستان میں کرکٹ کھیلی جا سکتی ہے. خیر اس کے لیے فوج کافی لمبی چوڑی لگی ہوئی تھی، رینجرز لگی ہوئی تھی. وہ بھی آپ پتہ ہے وہ جو باہر کا جو میڈیا ہے نا، وہ ہم لوگ اتنا معصوم یا جذباتی نہیں ہے. وہ ایک پوائنٹ کو بڑی کلوزلی واچ کرتا ہے کہ یہ ایک T20 کا لوکل کرکٹ کا میچ ہو رہا ہے جس میں کوئی اتنے بڑے نام بھی نہیں ہیں، اس پہ اتنی بڑی سیکیورٹی. اور اس کے بعد یہ، اور دوسرا پیغام کیا پہنچانا تھا کہ ہم یہ فیلنگ دے سکیں کہ اب انٹرنیشنل کرکٹ پاکستان میں واپس آ گئی ہے. ان پلیئرز کے ساتھ، ان سٹینڈرڈ کے پلیئرز کے ساتھ زندگی بھر پاکستان میں جو اگر یہ سوچ رہا ہے تو وہ غلط سوچ رہا ہے، نہیں آئے گی. اور میں اپنا پرسنل ایز اے کرکٹر آپ کو جو میں نے 10 سال کھیلا ہے، اور گوروں کی جو دماغی سوچ ہے نا، ساؤتھ افریکنز ہوئے، آسٹریلینز ہوئے، انگلش ہوئے، ان کو میں جانتا ہوں بیکاز ان کے ساتھ کھیلا ہوا ہوں بہت. ان کی سوچ جو ہے نا، پیسہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے ان کے لیے، لیکن دیر ٹاپ پرائرٹی از دا لائف. وہ ایک کتے کی زندگی کو بھی اتنا سنبھال کے رکھتے ہیں کہ جو آئی ایم ویری سوری ٹو سے کہ جو کبھی کبھی ہمارے یہاں انسانوں کی زندگی کا اتنا خیالات نہیں رکھا جاتا ہے. ہمارے ملک میں فریا ہم کو چاہیے، سن میں لاسٹ بات کہہ رہا ہوں اس بات پہ، ہمارے ملک میں ہمیں چاہیے سکون، امن، پیار، محبت، کھیل کود، ہر چیز سب کچھ خود بخود آ جائیں گے. جب لیٹ سے آپ کے گھر میں ہر چیز کھانے کے لیے موجود ہے، مہمان کو آپ بلائیں گے تو دین یو کین ہیو اے ونڈرفل پارٹی. گھر میں کھانے کی پرابلم پڑی ہوئی ہیں، گھر میں مصیبتیں، دہشت گردی کی، نوکریوں کی، جابس کی، پڑھائی کی اور غربت کی، ساری چیزوں کی پرابلم ہو رہی ہے، بجلی، گیس، پانی. اور ہم کھیل کو ایک پیغام دے رہے ہیں، اور وہ بھی ایک آرڈنری سا میچ. میں کہتا ہوں بہت اچھا ہو گیا، لیکن آرڈنری سا میچ، بٹ دس از ناٹ دا رائٹ میسج. رائٹ. ایک اور اوپینین بالکل اپوزٹ جو کہ تھا، یہی اوپینین آلموسٹ عمران خان صاحب کا بھی تھا. ہم اس پہ آپ سے سوال پوچھیں گے ریٹرن آف کرکٹ کس حد تک ہے، بٹ آفٹر اے کوئک بریک کیپ واچنگ ٹونائٹ فیریا. اینڈ ویلکم بیک. جاوید عباسی صاحب، 2 اہم باتیں جو اچیو کرنی ہے. اب بڑا دن تھا، اس میں اوپینینز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں، ایک پارٹی میں بھی ہو سکتے ہیں جیسے ہم نے اسد عمر صاحب کی پارٹی میں دیکھا، لیکن کیا جو گولز تھے جو محسن خان صاحب نے کہا وہ حاصل ہو گئے ہیں؟ انٹرنیشنل کرکٹ واپس آ جائے گی، دنیا کو پتہ چل گیا کہ ہم ایک پرامن ملک ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں کل کی جو دن تھا وہ پاکستانی لوگوں کے لیے بہت بڑا دن تھا.
یہ وہی نہیں جو لوگ وہاں اسٹیڈیم میں موجود تھے بلکہ پاکستان کا رہنے والا پاکستان کے اندر تھا یا دنیا کے کسی بھی جگہ پہ تھا، وہ یہ دعا بھی کر رہا تھا کہ یہ میچ کامیاب ہو اور وہ خوش بھی پڑا تھا۔ اس کا صرف مقصد یہ نہیں تھا کہ وہاں اندر کھیلنے والی ٹیموں نے کے خلاف، ٹیم میں پشاور نے زلمے کو مبارکباد اور پاکستان کے لوگوں کو بھی مبارکباد ہے۔ یہ کیوں اتنا امپارٹنٹ ایونٹ ہوا، ذرا سوچنے کی یہ بات ہے۔ یہاں پہلے بھی بڑے بڑے میچ ہوتے رہے، شاید تاریخ میں پاکستان کے لوگوں نے اس طرح کا جذبہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا، میں نے کم از کم اپنی زندگی میں پچھلے کچھ سالوں میں یہ اس طرح کا کوئی ماحول نہیں دیکھا کہ میسج کیا دینے جا رہے تھے۔ اس وقت اس کا فیصلہ کیا گیا جب پاکستان کے اندر یک کے بعد دیگرے بڑے حملے ہوئے، اٹیک ہوئے، لاہور میں، کراچی میں ہوا، 7 شریف میں ہوا، پشاور میں ہوا، کوئٹہ میں ہوا، اور دہشت گردی کے ایک ماحول پیدا ہو گیا۔ اور ساتھ ہی اس وقت دنیا کے جو ہمارے پڑوسی ممالک جو ہم سے خوش نہیں ہیں، انہوں نے بھی ایک کمپین شروع کر دی۔ یہ بہت بڑا فیصلہ تھا، یہ کوئی آسان فیصلہ نہیں تھا جو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جن جن لوگوں نے مل کے کیا ہے وہ بڑا بہادری کا فیصلہ تھا، اور قومیں ہمیشہ بڑے فیصلے کرتی ہیں۔ اس کو آپ کو مل بھی رہی ہے اپریسیشن، اسد عمر صاحب جو مخالف پارٹی کے وہ بھی میں اسی پہ جا رہا ہوں۔ یہ جو سب سے بڑی بات تھی، پیغام کیا دینا تھا دنیا کو 2 پیغام۔ ایک پیغام تھا دہشت گردوں کو کہ آپ ہمارا اتحاد نہیں توڑ سکتے، یہ وہ قوم ہے جو زندہ قوم ہے، انشاءاللہ دہشت گردی کے خلاف لڑے گی۔ پاکستان کی زمین آج بھی بڑی محفوظ ہے، اور جو دنیا میں دکھا رہی ہے کہ پاکستان کے اندر کرکٹ نہیں کھیلا جا سکتا، پاکستان محفوظ نہیں ہے، یہ میسج دنیا کو دے رہی تھی۔ لیکن یہ سینئر کرکٹر ہے محسن خان صاحب، وہ کہہ رہے ہیں یہ میسج نہیں کیا۔ محسن صاحب کی اپنی ہو سکتی ہے، حالانکہ کی اپنی سوچ ہے۔ دیکھیں عمران خان صاحب سے زیادہ کرکٹ میں کون بڑا آدمی گزرا ہے، کتنے بڑے، لیکن ان کی ججمنٹ غلط نکلی ہے، ان کا بھی خیال نہیں تھا۔ دیکھیں نا، انہوں نے جب وہ فیصلہ کیا جا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ یہ پاگل پن ہوگا اگر یہ معاملہ شروع کرے۔ کیوں نہیں آئے میچ دیکھنے کے لیے؟ لیکن چیف منسٹر آئے ہوئے تھے، ساری حکومت آئی تھی، تو اس سے یہ فرق نہیں پڑتا تھا کہ پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب جائیں یا نہ جائیں، فرق یہ پڑتا تھا کہ کتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے اور دنیا اس کے لیے بیٹھ رہی ہے اور دیکھ رہی ہے۔ صحیح، دنیا کو بلا رہے ہیں تو کانفیڈنس بوسٹ ہوتا ہے پرائم منسٹر کے آنے سے۔ کانفیڈنس الحمدللہ وہاں گیا ہے، چیف منسٹر وہاں گئے ہیں، گورنرز وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ساری حکومت بیٹھے اور ساری اپوزیشن بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ میں یہ مشکور ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی ججمنٹ ہے اسد عمر صاحب کی، اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی ججمنٹ، میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا کہ ایک ججمنٹ میں نے ان کی وہاں بھی بڑی اچھی دیکھی تھی، جب یہ پرائم منسٹر تقریر کرنے کے لیے آئے نیشنل اسمبلی میں، ایک دم اپوزیشن نے بائیکاٹ کیے کھڑے رہے۔ میں دیکھ رہا تھا، پتہ نہیں یہ ججمنٹ دے رہے تھے کہ جی ہمیں اپنا سوال جواب کرنا چاہیے۔ یہ ججمنٹ ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کل پاکستان کے لوگوں نے دنیا کو یہ بتا دیا، اور آپ نے دیکھا کہ انڈیا کا کیا پروپیگنڈا تھا، دنیا کو اور لوگوں کیا ہمارے بارے میں سوچ رہے تھے، دہشت گرد کیا سوچ رہے تھے۔ سب سے بڑا پیغام کیا گیا کہ یہ پیغام کیا کہ قوم میں اتفاق اور اتحاد ہے، قوم اس کے لیے تیار ہے۔ دہشت گردی جو ہے انشاءاللہ اس کا کلا کما ہوگا اور خاتمہ ہوگا، کرکٹ یہاں بحال ہوگا، ساری دنیا انشاءاللہ آئیں گے، اور دنیا کا بزنس مین آئے گا، یہاں کرکٹ لوگ کھیلنے آ جائیں گے، یہاں ٹورزم کے لیے لوگ آئیں گے۔ پاکستان اتنا ہی محفوظ ہے جتنا دبئی ہے یا کوئی اور جگہ، اس کے لیے ہم سب کو محنت کرنی چاہیے کہ کل ایک بڑا دن تھا، سب کے لیے خوشی منانا چاہیے، اور ہمیں ٹیررزم کے لیے آگے جانا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ محسن خان صاحب، وہ یہی 2 اوپینین ہے، آپ وہاں تھے، آپ نے فیل کیا۔ Again, I know if I put you in a difficult position, I apologize, لیکن عمران خان صاحب نے کہا عراق میں بھی پھر ایسے ہو سکتا ہے، اتنی فوج میں تو عراق میں بھی میچ کرا سکتے ہیں، مگر کیا ہم کمپیئر کر سکتے ہیں کل قذافی اسٹیڈیم کو عراق سے؟ پہلی تو سب سے پہلے تو میں آپ کو کہوں گی فریہ آپ کمال کے سوال پوچھتی ہیں، آپ ان سے پوچھ رہی ہیں میاں نواز شریف کیوں نہیں آئے تھے۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ میں غدافی میں جمع کرتا ہوں 25,000 بندہ، پیک کرتے ہیں غدافی، سارے پاکستان کا میڈیا کی لائیو نشریات شروع کرا دیتے ہیں وہاں پر، اور وہاں پر ہر 10 منٹ کے بعد کراؤڈ ہزاروں لوگ نعرے لگانا شروع کر دیں گے، گو فریہ گو، اور پھر ہم آپ سے پوچھیں گے کہ آپ آئی کیوں نہیں۔ اچھا، یہ this is a very political statement though. Political statement کیا یہ ہونی چاہیے تھی گو نواز، پہلی تو آپ بتائیں کہ میں نے، یا گو اینی بڈی یا گو عمران؟ نہیں، پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے جو بتایا کہ غلط ہوا، یہ میں نے کوئی غلط بیانی کی، یہ ہوا یا نہیں ہوا؟ الزام آپ کی پارٹی ان پہ لگاتی رہی، نہیں میں تو سوال مجھے نہیں، حقیقت ہوئی، میں جواب دیتا ہوں آپ کی بات کا۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بالکل ہو رہا تھا جی، جس کو پہلی دفعہ شروع ہوئی نا، ہماری لیڈرشپ اس بات سے تو نہیں ڈری کہ ڈر کے نہیں گئی ہے، ڈر کے نہ بیٹھ گئی ہے، لوگوں کو کہا ہے، پیغام دیے۔ لیکن عمران خان جیسا سب کے آدمی کا پیغام، میں نے اس بات پہ جانا تھا، دنیا کو انہوں نے کل کیا پیغام دیا؟ بات مکمل کر لوں پھر آپ ضرور دے دیجیے نا۔ دیکھیں اتنا بڑا اوکیجن، میاں نواز شریف اتنے بڑے بڑے اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، شہباز شریف صاحب جو ہیں پرائز ڈسٹریبیوشن کے بھی باہر نہیں آئے، تو وہ جو نعرے بازی ہوئی اس سے فرق تو ان کے اوپر پڑا۔ آپ کا کیا ایسٹیمیٹ ہے، کتنی نعرے بازی ہوئی؟
बेतहाशा हर थोड़ी देर बाद शुरू हो जाते थे। जब शुरू हुई ना पहली तो मेरी बीवी ने मुझसे पूछा ये क्या आवाजें लगा रहे हैं, मैं कहा गो नमाज गो। कहती है नहीं नहीं कैसे हो सर, ओ सर खुदा दा खौफ से हम बैठे थे। अच्छा मैं बताता हूं जी, हम बैठे में नहीं पढ़ना चाहते। अगर क्या समझेंगे लाहौर में हमने इनको सारे इलेक्शन में हराया है, ये भी बाई इलेक्शन हमारा है, हमारे से ज्यादा इनके लोग लाहौर में हो सकते हैं, लेकिन हमने कभी किसी लीडरशिप के मुतालिक ये अल्फाज नहीं करा। ये खड़े कर ले मेरे मुतालिक नारे लगवाए, मैं क्या कर सकता हूँ। अच्छा मैं पहले तो आपको ये बोल दूं 500-600 आदमी इकट्ठा करना इनके लिए कोई मुश्किल नहीं था। सियासी मैदान में हमने इनको बार बार शिकस्त दी है, वहाँ हमारे ज्यादा तादाद में लोग थे। सर ये मैं अब आखिरी दफा बोल रहा हूँ, अगर आप बात बोलने के बीच में बात करेंगे ना तो ये प्रोग्राम फिर आगे चलेगा नहीं, फैसला आपका है, मुझे कोई इतराज नहीं है, प्रोग्राम में नहीं होने दूंगा। उसके बाद मैं अपनी वक्त में बात करूंगा, आप अपनी वक्त में बात करें, जो मर्जी बोलनी बोलें, अगर आप बात में बार बार इंटरप्ट करेंगे मैं प्रोग्राम नहीं होने दूंगा। अच्छा जी अब आ जाइए बात क्या हो रही है। जैसे मैंने कहा नारेबाजी तो हो रही थी। देखे ये जो है मैंने इस मैच से पहले कहा था, किसी ने मुझसे पूछा कि जी वहाँ पे होगा, मैंने कहा ये जनाब ये पाकिस्तान की सकाफत का हिस्सा बन चुका है, ये अवाम की बात। वहाँ कोई पीटीआई लीडर खड़ा हुआ नारे नहीं लीड कर रहा था। अब लोग ये बोलते हैं, वो जो क्राउड है, जो इमरान खान ने पोजीशन ली हुई थी क्लियरली, उसके बाद पीटीआई ने तो जत्थे उधर नहीं भेजे थे ना, अवाम आए, उन्होंने अपनी एक्सप्रेस की फीलिंग, मैच फर्स्ट क्लास चलता रहा, वो भी एक माहौल का हिस्सा था, तो ऐसे इतना दिल पे ना लें, हम तो बिल्कुल नहीं ले, नारेबाजी होती रहती है। राइट, सो यू आर सेइंग कि वो पार्ट ऑफ द गेम। अब जो है जो बात हो रही थी, देखिए दो मुख्तलिफ चीजें हैं। एक ये कि पाकिस्तान के अंदर एक हाई प्रोफाइल मैच हो, ठीक, उस मैच के अंदर जहां तक प्योर क्रिकेटिंग टर्म्स में बात करें, वो मोहसिन खान बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं कि वहां पे शायद कोई भी वर्ल्ड क्लास प्लेयर जो है पाकिस्तान से बाहर आया हुआ कोई भी नहीं था जो अपने प्राइम ऑफ द करियर पे हो। या तो वो लोग थे जो वर्ल्ड क्लास नहीं है, ठीक है, या वो लोग थे जो अपने प्राइम से निकल चुके हैं, ठीक। लेकिन दुनिया क्रिकेट की दुनिया के बहुत बड़े नाम कल स्टेडियम के अंदर मौजूद थे। विवियन रिचर्ड्स वहां मौजूद थे, डीन जोन्स वहां पे मौजूद थे, मार्लन सैमुअल्स वहां पे मौजूद थे, डैरन सैमी वहां पे मौजूद है, 2 दफा T20 वर्ल्ड कप जिता चुका है कैप्टन करके, तो बड़े नाम क्रिकेट के वहां मौजूद थे। तो पैगाम पॉजिटिव गया है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इससे ये ना देखिए, हम वो जो अननेसेसरी एक्सपेक्टेशन भी ना रेज करें। क्या इसका मतलब है कि अब पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट कल वापस फुल फ्लेज आ जाएगी, ऑस्ट्रेलिया की और इंडिया की और इंग्लैंड की क्रिकेटिंग टेस्ट टीम्स आनी शुरू हो जाएंगी कल? तो ये शायद इतनी जल्दी मुमकिन ना हो, लेकिन एक अच्छा पहला कदम है। उम्मीद हमारी यही होनी चाहिए कि वो आए और आना चाहिए सबको। दुनिया में बेहतरीन जगह क्रिकेट की जो है पाकिस्तान है, इन सबको खेलना चाहिए। पॉजिटिव मैसेज by Asad Umar and I'm glad कि नजम सेठी साहब is with us right now. Thank you very much नजम सेठी साहब, अस्सलाम वालेकुम। एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस बात में दिन था और आपको कामयाबी को सब मान रहे हैं, इस बात से साबित है कि पीटीआई के लीडर असद उमर साहब यहाँ बैठ के आपको कंग्रेचुलेट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इट वाज अ ग्रेट डे फॉर पाकिस्तान सर, सो कंग्रेचुलेशंस। थैंक यू जी, इट रियली वाज। अब क्या होगा नजम सेठी साहब, क्या इंटरनेशनल क्रिकेट वापस आ जाएगी पाकिस्तान में? देखिए मैंने पहले ये कहा था कि लोग कहते थे कैसे कराएंगे, 8 साल नहीं हुआ तो कैसे कराएंगे, तो आपके सामने हमने वादा निभाया। फिर लोग कहते थे दुबई में होगा तो क्या मजा आएगा, क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, दुबई में क्यों होगा। हमने वहां भी करके दिखाया आपको कि वो कामयाब हुआ, लोगों ने यहाँ हाई रेटिंग्स की, सब दुनिया देखती है। फिर कहने लगे जी पाकिस्तान नहीं आएगा तो क्या मजा, ये तो पाकिस्तान में आएगा। जब हमने कहा हम लाहौर में कराने लगे हैं तो कहने लगे ये क्या बात हुई, ये तो अहमकाना फैसला है। हमने वो भी आपको करके दिखा दिया कि जी नहीं अहमकाना फैसला नहीं है, आवाम की राय थी, आवाम का फैसला था, अच्छा फैसला। अब आप पूछ रहे हैं कि आगे क्या होगा। आपको मैं भी ये कहता चलूं कि आवाम चाहती है कि ऐसे ही फैसले हों और अच्छे फैसले हों और आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक हों। तो इंशाल्लाह हमारी टीम हाजिर है और हमारी पूरी कोशिश है कि इस साल एक इंटरनेशनल टीम को लाया जाए यहाँ। वी आर ऑलरेडी इन टॉक्स एंड ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं कि अगर ये पहले जो लाहौर का एक इंसिडेंट हो गया, अगर वो ना होता तो वेस्ट इंडीज की टीम यहाँ 2 मैच खेलने के लिए तैयार थी, मगर क्योंकि वो हो गया और वर्ल्ड क्रिकेट एसोसिएशन घबरा गई तो वो हमें कैंसिल करना पड़ा। और मैंने इस अनाउंसमेंट इसलिए नहीं की थी बिकॉज आई वाज अफ्रेड ये ऐसी कोई चीज़ ना हो जाए। अब उन्होंने कहा, वेस्ट इंडीज को मैंने कन्विंस किया है और बाकी लोगों को कि अच्छा जी आप लाहौर में अपने एक्सपर्ट्स भेज दीजिए और देख लें हम कैसे इसको कंडक्ट करते हैं, अगर ये कामयाब हो गया तो फिर आप आएंगे। उन्होंने कहा बिल्कुल आएंगे, आप करके दिखाएं। उन्होंने 8 इंटरनेशनल सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स आए हुए हैं, 2 ICC से, 1 इंग्लैंड से, 1 न्यूजीलैंड से, मलेशिया से, बांग्लादेश से, श्रीलंका से।
اور ورلڈ کرکٹ ایسوسیشن جو پلیئرز کی FA کا, ان کا بھی بند, پہلی دفعہ آئے ہیں پاکستان, دیکھ کے گئے ہیں, بریفنگ لے کے گئے ہیں اور ساری رپورٹ جا کے دیں گے. اور میری ملاقات جب ہوئی ان سے اتنے خوش تھے, کہنے لگے ہم نے یہ ایسی چیز تصور بھی نہیں کر سکتے تھے. بیسکلی پازیٹیو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ایک راستہ ہم نے کھولا ہے, محنت کی ہے, اس کا پھل ملے گا انشاءاللہ. آپ نے یہ کہا, کہہ چکے ہیں آپ کہ PSL کے بعد پاکستان میں دورے کے لیے 2 ٹیمز ہیں جو پاسبلٹی ہے. کون سی ٹیمز ہیں وہ؟ نہیں, یہ دیکھیے اٹس ناٹ فیئر, میں ابھی نیگوسیشنز کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. یہ اور مسئلہ یہ بھی نہیں ہے کہ صرف کہ اٹھ کے وہ آ جائیں. دیکھیے ہم نے ہر ICC کا فل ممبر جو ہوتا ہے وہ پورے 8 سال کا پروگرام بناتا ہے ایٹ ون ٹائم. اس وقت ہمارے سارے فکسچرز جو ہیں وہ 8 سال کے لیے فکسڈ ہیں. کون کہاں آئے گا, کون کہاں جائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا, اور اس میں سے 2 سال ہو گئے ہیں, اب 6 سال رہ گئے. اس میں ہماری ہوم سیریز جو ہوتی ہے نا, ہوم سیریز مطلب یہ ہے کہ جو کہ ہم اپنی سیریز UAE میں کھیلتے ہیں, جب اس کا وقت آتا ہے تو اس وقت پھر ہم بات چیت کریں گے. جو بھی ٹیم ہوگی کہ جی ہماری ہوم سیریز کا وقت آنے والا ہے, اب آپ ہمارے سے بات کریں کیا پاکستان کھیلیں گے کہ نہیں. ہو سکتا ہے وہ اس اسٹیج پہ یہ کہیں کہ نہیں ہم نہیں 2 کھیل لیں, باقی ادھر کھیل لیں, تو وہ نیگوسیشن چلتی ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت ایک بہت بہت مشکل قدم تھا جو ہم نے اٹھایا اور اس کو نبھایا ہے. اس کے ساتھ بہت فرق پڑے گا, آپ دیکھیے گا. صرف تھوڑا سا ہمیں موقع دیں, میں نیگوسیشنز میں ہوں, تو وہ آپ کو جب اس کا کچھ کنکلوژن پہ آئیں گے تو ویل لیٹ یو نو. دیٹس ویری گڈ ٹو نو دیٹ. ایک اور جو ویمن ڈے کیونکہ آ رہا ہے 8 مارچ کو, تو یہ بھی خواہش کا اظہار ہوا کہ ویمن PSL کرا لینا چاہیے. کیا خیال ہے آپ کا؟ کہاں PSL کرانا چاہیے؟ ویمن, خواتین کا PSL. دیکھیے ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو, ہماری جو ویمنس ٹیم ہے وہ نمبر 8 پہ, از ویری ویک. ہماری جو مینس ٹیم ہے وہ اوپر نیچے ہوتی رہی ہے, آج کل نیچے, اب انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. پہلے اوپر تھی, وی وان اے چیمپئن شپ. اب بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے وہ اس وقت پاسبل نہیں ہے. ہم تو اسٹرگل کر رہے ہیں ٹو ریمین ان کنٹینشن. میرا خیال ہے اس کا وقت آئے گا, ونس یو ریسٹورڈ دا مینس ٹیم اینڈ مینس کرکٹ, دین ان کی باری بھی آئے گی. کل جو کرکٹ میچ تھا اس میں یہ بار بار کہا گیا کہ اس کو سیاست نہیں ہونی چاہیے, اس کے باوجود نعرے تھے گراؤنڈ میں. آپ کے خیال سے الگ کرنا چاہیے سیاست کو؟ بڑی افسوس کی بات ہے کیونکہ دنیا دیکھ رہی تھی اور ہماری کوشش تھی کہ یہ دکھایا جائے کہ ہماری کرکٹ کے اندر سیاست نہیں ہے. انڈیا کی کرکٹ کے اندر سیاست ہے تو ہماری کرکٹ کے اندر سیاست نہیں ہے, اور مجھے بڑا افسوس ہوا اس کا. وقت چلے, نوجوان طبقہ ہے, جذباتی ہے, کچھ تھوڑے بہت سیاسی ان کو اکسایا بھی جاتا ہے, اور کچھ شاید میں کیا کہوں, کچھ لوگوں نے ایسے بیان بھی دیے تھے جو کہ شاید مناسب نہیں تھے, جس کی وجہ سے فورن پلیئرز بھاگ گئے. چلیں اب میں کیا کہوں اس سے زیادہ. سر اس کے آپ نے جب تقریر کی اس وقت بھی آپ نے اس کو کافی اگنور کیا نظر آ رہا تھا وہ. بٹ لیٹس کم بیک ٹو دا کرکٹ. جو کرکٹ کا لیول تھا وہ بڑا میچ, اٹ واز اے گریٹ ڈے فار پاکستان, کوئی اس میں ہے ہی نہیں دو رائے, لیکن ون سائیڈڈ میچ ہوا. اس کی کیا وجہ ہوگی آپ کے خیال سے؟ جی ہو جاتا ہے. دیکھیے جب پہلے PSL کے اندر بھی کچھ میچز ون سائیڈڈ تھے, اس PSL کے اندر آپ کو یاد ہوگا ایک ٹیم جو ہے 59 رنز پہ آؤٹ ہو گئی تھی آئی تھنک دبئی میں. تو وہ چیزیں ہوتی ہیں. البتہ یہ ضرور ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ کیونکہ پشاور زلمی کے سارے اوریجنل پلیئرز تھے جو کہ رضامند تھے, جو آئے وہ فل اسٹرینتھ پہ تھے. کوئٹہ والوں کے بدقسمتی یہ تھی کہ شاید ان کے پلیئرز رضامند نہیں تھے. 2-3 پلیئرز جیسے میں نے کہا وہ ایک بیان کی وجہ سے, یہاں خان صاحب نے بیان دیا, اس کی وجہ سے وہ چلے گئے. تو میں سمجھتا ہوں اگر وہ آ جاتے تو ایسا زبردست میچ ہوتا. مگر چلے, ہماری تو یہ کوشش تھی کہ ہم نے تو کرکٹ واپس لانی تھی, اور میں بڑا شکر گزار ہوں کوئٹہ کا کہ انہوں نے حوصلہ کیا, حوصلہ افزائی بھی کی, اور انہوں نے جو پھر دوسرے پلیئرز جو کنٹینشن میں ہم نے پول پہ رکھے ہوئے تھے انہوں نے ان میں سے سلیکٹ کر کے, اور 24 گھنٹے کے اندر ہم نے ان کو لے کے آئے. اب سوچئے کہ ان کے ہاں 4 پلیئرز تھے جو کہ صبح 8-9 بجے پہنچے ہیں, 10 بجے ہوٹل پہنچے ہیں, اور پھر 4-3 بجے واپس وہ گراؤنڈ میں آ کے, اور انہوں نے پہلی دفعہ انہوں نے میچ کھیلا ہے. اس سے پہلے انہوں نے ہماری کنڈیشنز میں اندر کبھی کھیلا ہی نہیں ہے. تو بڑی ہمت تھی ان کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اٹ واز آل ان آل, یہ تو ایک ایفرٹ ایسا تھا جس میں سبھی نے ہاتھ نبھایا, سبھی کو کامیابی ہوئی, اور سبھی کو مبارک دینی چاہیے. رائٹ, تھینک یو سو مچ نجم سیٹھی صاحب, اینڈ ونس اگین فار پاکستان.
خان صاحب آپ پہلے بھی کامنٹ کرنا چاہ رہے تھے جو نعرے بازی ہوئی، اینڈ آئی تھنک نجم سیٹھی صاحب کی اب جو انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ کے حوالے سے بات کی ہے اس پہ بھی آپ کامنٹ کرنا چاہیں گے. نجم سیٹھی صاحب لائن پہ ہیں کیا اس وقت؟ سر نہیں، ہی از ناٹ ود اس، بٹ آئی ایم شیور کہ آپ کا میسج ان تک چلا جائے گا. ہاں آئی ہوپ کہ وہ سن رہے ہیں. انہیں پہلی بات تو فریہ آپ نے مجھے جو دوسرے گیسٹ ہیں جاوید صاحب ہیں، آئی سپوز ان کا آپ نے مجھے بتایا نہیں تھا، لیکن جاوید صاحب آپ کو بھی میری طرف سے بہت السلام علیکم. دیکھیے نجم سیٹھی صاحب نے جو ابھی باتیں کی ہیں اس میں بڑی بات ہے، بلکہ میں یہاں ضرور ایک بات کو مینشن کروں گا کہ لوگوں میں یہ کمپلینٹس آ رہی تھی کہ ان کو انوائٹ نہیں کیا، ان کو ٹکٹس نہیں دیا گیا. مجھے اسپیشلی وی آئی پی انویٹیشن ملی تھی کرکٹ بورڈ کی طرف سے، لیکن میں اپنی کسی نجی مصروفیات کی وجہ سے سیریس فیملی کا تھا تو میں اپنی وائف کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا، اس وجہ سے میں نہیں آ پایا. نمبر 1. نمبر 2 کہ اگر میں کرکٹ بورڈ میں ہوتا، میں ایز اے کرکٹر بات کر رہا ہوں، جیسے ابھی اسد عمر بھائی نے بھی کہا کہ میں ایز اے کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہا ہوں کہ اگر میں کرکٹ بورڈ میں ہوتا تو میں کہتا دیکھیے اتنی فوج، اتنے رینجرز، اتنے پولیس والے، اتنی ٹاپ کلاس سیکیورٹی، اتنا خرچہ، اتنی محنت، اتنا ذہن کو کے اوپر بوجھ دینا، میں ان سے کہتا سر اب ایک کام کریں، آپ آسٹریلیا، ساؤتھ افریقہ یا انگلینڈ، یہ گوروں کی بات کر رہا ہوں، 3 گوروں کی اسپیشلی، یا نیوزی لینڈ، بلکہ میں ساؤتھ افریقہ، انگلینڈ، آسٹریلیا کہوں گا، بیکاز گوروں کی پرابلم ہوتی ہے یہاں کی آنے کی، اپنے کلرڈ لوگ تو آئی جاتے ہیں. آپ ان سے کہتے بھائی 3 میچز آپ جہاں کہیں، ہم کراچی کہیں، لاہور کہیں، 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز آپ کھیلنے آ جائیں، ہم آپ کو ٹاپ کلاس فائنینشیل اماؤنٹ وہ دیں گے پرکس، اور ٹاپ کلاس ہم اب آپ کو سیکیورٹی دیں گے. آپ یہ کر کے، اور میں آپ سے ابھی نام نہیں لے رہا ہوں، 4-5 نام میرے ذہن میں ہیں کہ جس میں کہہ بھی دیتا ہوں چلیے کہ عمران، ماجد خان، جاوید میاں، مائی سیلف، عامر سہیل، ہم 5 آدمی اگر بھیجے جاتے آسٹریلیا، انگلینڈ یا ساؤتھ افریقہ کہ جو 3 میچز کی ہم نے ایک چھوٹی سی سیریز 10 دن میں کھیلنی ہے انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی کے لیے، سیکیورٹی 100% ہوگی، پیسہ بھی آپ کو ٹھیک ٹھاک ملے گا، ہماری محنت بھی جو ہم کر رہے ہیں، جو ہم جان مار رہے ہیں اس میں، اس کا ریٹرن ہمیں ملے گا. تو اب میں کہہ رہا ہوں یہ جو اتنی محنت کی ہے فریہ، اس میں محنت ساری اتنی لگی، ریٹرن میں کیا ملے گا؟ بلیو می ناٹ، اللہ کرے میں غلط ہوں، اللہ کرے میں غلط ہوں کہ اس کا ریٹرن ہمیں انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی نہیں ملے گی. اس لیے کہ باہر کا میڈیا نے ایک چیز واچ کی ہوگی کہ ہاں ایک چھوٹا سا کلب کرکٹ کے لیول کا میچ، اس میں بھی کوئی ایسے پلیئر موجود نہیں تھے، اور اسد بھائی کہہ رہے تھے کہ وہاں موجود تھے کیا کہتے ہیں کچھ سیمی وہ ڈریسنگ روم میں، ہاں ویوین رچرڈ تھے اور یہ تھے. میں آپ کو ایک بات کہوں، انڈیا میں بم دھماکے ہوئے، وہاں میچز نہیں رکے. انگلینڈ میں بم دھماکہ ہوا، وہاں میچز نہیں رکے. اور ادھر پیرس میں ہوا، وہاں دوسرے اولمپکس وغیرہ یا کوئی ایسے ڈسٹرب نہیں ہوا. سری لنکا میں بم دھماکے ہوئے، نہیں رکے. کیوں؟ کہ مارجن آف سکسیس اور مارجن آف فیلئر آدمی دیکھتا ہے. گورا جو ہے نا وہ دیکھتا ہے پہلے اس کی ٹاپ پرائرٹی میں پیسہ اس کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن ٹاپ پرائرٹی ہر انسان کے لیے اس کی جان ہوتی ہے. تو اس ہاں بالکل ڈیفینیٹلی. اور میں چاہتی ہوں اسد عمر سے اس پہ کامنٹ ضرور لے لوں، بیکاز دین وہ بریک کا ٹائم ہو جائے گا. I'll come back to you sir in the next half. I'm sure کہ نجم سیٹھی صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس پہ آپ کامنٹ کرنا چاہیں گے، اور جو سجیشن دی ہے محسن خان صاحب نے، ڈو یو تھنک اٹس ورکیبل؟ پہلے تو میں صرف یہ کہوں گا کہ نجم سیٹھی نظر آئیں اور وہاں پہ پاکستان کے نوجوان کھڑے ہوں اور گو نواز گو نعرے نہ لگیں تو یہ تو ممکن نہیں ہے. اگر آپ پولیٹکس سے کرکٹ کو بچانا چاہتے ہیں نا، کرکٹ کو میں تو سیاست نہیں ہونی چاہیے، تو ایک انتہائی پولیٹیکلی کنٹروورشل انسان کو جس کا کرکٹ سے دور دور کوئی تعلق نہ ہو، اس کو پاکستان کرکٹ بورڈ چلانے کو نہ دیں. آپ کسی ایسے شخص کو دیں جو سیاسی طور پہ متنازع نہ ہو، کسی ایسے شخص کو دیں جس نے کوئی زندگی کرکٹ کے اندر لگائی ہو، کوئی محسن رضا خان جیسے لوگوں کو دیں، تو آپ جو ہے سیاست سے بچ سکیں گے. آپ ایک سیاسی کیریکٹر کو وہاں پہ لا کے کھڑا کریں گے تو پھر تو آگے.
मैं आपसे वही तो बोला ना कि उन्होंने जो अच्छा काम किया वो अच्छा हुआ, लेकिन अगर वो वहां खड़े होंगे और पाकिस्तान के नौजवान हो और आप कहें कि वहां नारे ना लगे, गो नवाज गो के, तो ये नहीं होने वाला। अगर आप उससे बचने चाहते हैं, मैं उसका फॉर्मूला आपको दे रहा था, वरना तो जैसे मैंने कहा उसमें एक माहौल के अंदर इजाफा ही हो रहा था, नुकसान कोई नहीं हो रहा था। देखिए मोहसिन जो बात करें ना, अगेन हम वही में If you allow me, sir, एक क्विक ब्रेक में I'll come straight back to you. जो मोहसिन खान साहब ने सजेशन दी, is it even workable to Asad Umar? After break, keep watching tonight's Fair. is Duraflex. एंड वेलकम बैक। असद उमर ने कहा मोहसिन खान साहब को बना सकते हैं पीसीबी का चेयरमैन, बट बेसिकली मसला पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट का है। नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा था कि अगर पॉलिटिकल अपॉइंटी होगा, अगर क्रिकेट बोर्ड का चीफ रोज टीवी पे बैठ के पॉलिटिकली बायस प्रोग्राम करेगा, तो फिर ये नहीं हो सकता कि वो जब स्टेडियम में आके खड़ा हो तो लोग इसको बोलेंगे यार ये पीसीबी का चीफ है, ये तो क्रिकेट का ओकेजन है। अगर आप सियासी पोजीशन लेंगे, असद उमर ये नहीं कह सकते कि मैं अगर क्रिकेट मैच में जाऊंगा तो यार मुझे जो है ना वो क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रीट करे। असद उमर को ट्रीट किया जाएगा तरीके इंसाफ के पॉलिटिकल लीडर से। असद उमर साहब, आपकी पार्टी ये इस बात का खदशा जाहिर कर रही थी कि पीएमएलएन ये काम करेगी, जो फिर हमने देखा वहां पर कि आपकी पार्टी के लोगों ने चांस की, तो फिर आप उस वक्त क्यों एतराज कर रहे थे? फिर पीएमएलएन को भी इजाजत देते, वो भी आवाजें लगाते वहां पर। जरूर लगाएं भाई, मैं तो हमेशा ही होना चाहिए क्रिकेट ग्राउंड में ऐसे। मैं कोई हर्ज नहीं है, कोई हर्ज नहीं है। खाम इतना बड़ा इशू बनाया है, मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं है। एक नेचुरल, मैं जैसे मैं कह रहा हूँ, हो सकता है अगर मैं नवाज शरीफ हूं तो आई माइट थिंक डिफरेंटली, लेकिन मेरे ख्याल में सिर्फ माहौल बना था। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज जो आप पहले बात कर रहे थे, देखिए आपने कहा कि क्रिकेट बोर्ड उन्होंने अच्छा चलाया, मैं उसकी तारीफ कर रहा हूं। मैं क्लैरिफाई कर दूं, मैच करवाया अच्छे तरीके से कल हुआ, उसकी हमने तारीफ कर दी। जो हमें अच्छा लगा नजर आता है ना, हम तारीफ। नजम सेठी ने मेरी को भैंस थोड़ी चुराई हुई है कि मेरी उसको पर्सनल को लड़ाई है। लेकिन क्रिकेट के बारे में अगर आप बात करें, आप किसी भी क्रिकेटर से पूछ ले जाके, सियासतदान से ना पूछें, क्रिकेटर से जाके पूछें, कोई स्ट्रक्चरल इंप्रूवमेंट हुई है पाकिस्तान की क्रिकेट में? सिफर है। पाकिस्तान के क्रिकेट इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इंप्रूवमेंट्स हुई है, सिफर है। गद्दाफी स्टेडियम के बारे में कल मुझे जो डिटेल्स बताई गई, वहां पे जो पिचेस के हालात हैं, जो अवेलेबिलिटी ऑफ बॉल्स एंड किट्स की सिचुएशन है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो क्रिकेट का रिक्वायर्ड होता है, उसके अंदर हमें कोई इंप्रूवमेंट नजर नहीं आ रही है। इसलिए मैं ये सजेस्ट कर रहा था कि कोई ऐसा शख्स जो क्रिकेट को जानता हो, जिसने जिंदगी गुजारी हो। मैं आपको बताऊं, मुझे एक से ज्यादा आदमी ये कह चुका है कि असद तुम्हें क्रिकेट बोर्ड चलाना चाहिए, और मैं हर एक को ये कहता हूं सिर्फ इस वजह से मुझे क्रिकेट का शौक है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं सूटेड हूं क्रिकेट बोर्ड चलाने के लिए। ये उसको करना चाहिए जिसने जिंदगी गुजारी हो उसमें। क्योंकि है नहीं नजम सेठी साहब हमारे साथ, बट आई एम श्योर कि वो इसको अगर एड्रेस करना चाहें तो ही इज मोस्ट वेलकम टू डू दैट। सर, स्ट्रक्चरल चेंजेस और तमाम चीजें छोड़ के जो सियासी तौर पर वहां पे आवाजें उठी, उसका क्या असर पड़ा पीएमएलएन के ऊपर या क्रिकेट मैच के ऊपर? देखिए, असद उमर साहब ने ये बात की, मैं तो ये शायद बात भी न करता। और हर पार्टी के लोग हैं, वो पाकिस्तान के लोग थे, वो जारी जमातों के लोग थे, उनको हक है कि अगर वो बात एक्सप्रेस करना चाहिए। मैं ये कह रहा था कि देखना क्या है कि इस हमारी लीडरशिप ने उस वक्त मुश्किल हालात में फैसला किया है। लीडर वो होता है जो मुश्किल वक्त में फैसला करता है, कौम को साथ लेके चलता है, कौम को दिखाता है। और वक्त ने साबित किया कि उनका फैसला बहुत अच्छा था, और इतना अच्छा था कि पीटीआई के सारे लोग उसमें शामिल हो गए। उन्होंने कहा कि आपका फैसला ठीक था कि यहाँ मैच होना चाहिए, आपने खिलाया, दहशतगर्दों के खिलाफ एक मैसेज देना चाहिए। इस सारी गेम में एक लीडर साहब थे जो अकेले रह गए, जिनकी बात पे अगर तो जगह ज़्यादा वजह नहीं होता कि वो जो बात कह रहे थे वो होता, तो लोग सारे उस वक्त जाते हैं। हम कहते हैं कि देखें, लीडरशिप मुश्किल वक्त में निकालती है कौमों को भी, लोगों को भी, और एक अच्छे रास्ते पर लगाती है। अब इतना बड़ा मजमा था, आपका क्या ख्याल है कि लाहौर हमारा शहर है, हमने हमेशा इलेक्शन जीता है अल्हम्दुलिल्लाह, और आने वाले वक्तों में भी वक्त बताएगा कि अगर हम चाहते तो ऐसा माहौल नहीं क्रिएट कर सकते थे कि कुछ लोगों को, इवन मैं समझता हूँ कि कुछ मौके ऐसे होते हैं कि जहाँ सियासत ना हो तो एक अच्छा मैसेज जाए। क्योंकि कल पाकिस्तान की यकजहती आपने नजर देखी है, कल वहाँ सारे लोग हमारे नहीं थे, सारी जमातों के लोग वहाँ बैठे हुए थे। मुमकिन है जमात इस्लामी के भी थे, एएनपी के भी लोग थे, तमाम जमातों, और हर जमात के पास 100, 200, 500, 10,000 आदमी होता है, वो इकट्ठा कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसे माहौल में जब एक यकजहती का पैगाम देना चाहिए, एक पैगाम देना चाहिए कि हम सारी कौम इकट्ठे हैं, ये मतलब है पाकिस्तान दहशतगर्द के खिलाफ, उस वक्त अगर हम अपना स्कोर बराबर करें तो ये मैं समझता हूँ कि ठीक है। मोहसिन खान साहब, आप तो खेलते रहे क्रिकेट, यू नो द फील ऑफ द ग्राउंड बेटर देन एनीबॉडी एल्स राइट नाउ, लेकिन क्या वहां पे सियासी नारे लगने चाहिए? नहीं, देखिए, मैं उस पर मुझे तो कोई ऐसी अच्छी बात नहीं लगी, और मैं ऑनेस्टली पॉलिटिकल सिचुएशन के ऊपर
कमेंट नहीं करना चाहता, चाहे वो नवाज शरीफ के खिलाफ हो या इमरान खान के खिलाफ हो, कुछ नहीं। जो भी हमारा लीडर बनता है हम उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करे। इस तरफ मैं थोड़ी सी ज़रूर एक बात कहना चाहूँ फरिया प्लीज़, क्रिकेट के हवाले से असद उमर ने अभी एक बात की, वो मैं कहने वाला था, शुक्र है उन्होंने उसको वो कर दिया। जितना करोड़ों डॉलर इन फॉरेन प्लेयर्स के खर्चे हुए हैं, इन अरेंजमेंट्स के ऊपर खर्चे हुए हैं, काश वो हमें अपने डोमेस्टिक क्रिकेट में लगा दें। अभी आपने हमारा इंटरनेशनल परफॉर्मेंस देखा पिछले 6 महीने में, यूएई में हम वेस्ट इंडीज़ की बी और सी क्लास टीम से हार गए, न्यूजीलैंड में उनकी बी क्लास टीम से फ्लैट कर दिया उन्होंने हमको, ऑस्ट्रेलिया में जहाँ इतनी इजी और लेस बाउंसी पिचेस थी वहाँ पे उन्होंने हमको वाइट वॉश कर दिया बिल्कुल। ये हमारा इंटरनेशनल परफॉर्मेंस है। दुनिया हमें ये फेस्टिवल T20 के मैचेस पे रेट नहीं करेगी। हम खुदा न खास्ता इंटरनेशनल क्रिकेट से बाहर ना हो जाए, मुझे इस बात का डर लगता है। तो वो पैसा जो आप देखिए, ये T20 माशाल्लाह, मैं फिर एक दफ़ा कहूँगा, मैं मुबारकबाद देता हूँ अपनी गवर्नमेंट को, अपनी अफवाज को, अपने सारे इदारों को जिन्होंने ये ज़बरदस्त मैच करवा दिया। लेकिन दिस इज़ नॉट द प्रायोरिटी। प्रायोरिटी इज योर डोमेस्टिक क्रिकेट एंड देन योर इंटरनेशनल क्रिकेट। उसके ऊपर ध्यान दीजिए। राइट सर, वक्त बिल्कुल खत्म हो रहा है। यू वांट टू कमेंट ऑन दैट? मैं ये नहीं कह, मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, मोहसन साहब की अपनी एक राय है और बड़े सीनियर कैरेक्टर रहे हैं और हमें बड़ा एहतराम है। पाकिस्तान के हालात जो थे ये दहशतगर्दी से गुजरे हैं। दूसरा कोई मुल्क इतनी बड़ी दहशतगर्दी से नहीं गुजरा जो पाकिस्तान गुजरा था। पाकिस्तान के ऊपर सब लोगों की इस वक्त नजरें थी। पाकिस्तान पिछले कई सालों से क्रिकेट में था। 2 एप्लीकेशन थी, एक ये था कि क्रिकेट के लिए नई ओपनिंग हो जाएगी, एक था कि दुनिया को ये मैसेज देना कि ये सेफ मुल्क है, ये महफूज मुल्क है, यहाँ क्रिकेट खेला जा सकता है।